अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं सिविल नाफरमानी और मुज़ाकरात साथ साथ। तहरीक इंसाफ की आगे आने वाले दिनों में क्या पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी है, प्रोग्राम के पहले हिस्से में जानने की कोशिश करेंगे। उसके बाद पीटीआई से मुज़ाकरात की हुकूमत कब से बात कर रही है, लेकिन अब चूंकि मुज़ाकरात के लिए कमेटी अनाउंस हो गई है तो नई नई तावीलात भी सामने आ रही हैं। क्या अब भी पीटीआई के लिए निज़ाम के अंदर से कोई सहूलत कारी कर रहा है, ये जावेद लतीफ़ साहब से पूछेंगे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में। आखिर में गजा के बाद पाकिस्तान सहाफ़ियों के लिए खतरनाक तरीन मुल्क है। क्या किसी ने ये सोचा था कि यहाँ पर सहाफ़ियों के लिए काम करने की सूरत हाल इतनी तशवीशनाक होगी? कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स का जायजा लेंगे प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में। आगाज करते हैं, तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात भी करना चाहती है, मुज़ाकराती कमेटी भी है, लेकिन साथ साथ हम देख रहे हैं कि सिविल नाफरमानी वाला बयानिया भी है, शराइत भी हैं, लेकिन साथ साथ अचकज़ई साहब के साथ जो पहली कमेटी थी जो मुज़ाकरात के लिए बनाई गई थी उसको हमने देखा दोबारा आज फाइल कर दिया गया है। तो इस वक्त सियासी हिकमत अमली क्या है, कानूनी हिकमत अमली क्या है, क्या तहरीक इंसाफ की जो बाकी क़यादत है ऑन बोर्ड है इमरान खान साहब के साथ, क्योंकि जो बयानात उनके जेल से आ रहे हैं उसमें लगता है कि वो ज़्यादा खुश नज़र नहीं आ रहे तहरीक इंसाफ की इस मौजूदा बयानिए के साथ। इसमें कितनी हकीकत है, इस पर भी बात करेंगे। तहरीक इंसाफ जब मुज़ाकरात की दावत देती है वो भी एक तरफ सूरत हाल है, और कहीं ना कहीं जब मुज़ाकरात के हवाले से उनको किसी किस्म के क्रिटिसिज्म का सामना होता है तो वो कहते हैं हम भीख नहीं मांग रहे, ये भी एक सूरत हाल है। जरा दोनों बयानियों का जायजा लेते हैं, सुनिए। बहुत हो गया, अब 9 मई की जो धूल है वो बैठनी चाहिए, आगे की तरफ बढ़े। अब वक्त है जनाब स्पीकर, हम भी मुतालिबा करते हैं कि हमारे लोगों को इंसाफ मिलना चाहिए। ये इंसाफ हम इस ईवान के थ्रू लेना चाहते हैं, हमें मजबूर न करे कि हम दोबारा सड़कों पे आए। मुज़ाकरात होने चाहिए, ये कमेटी हर एक से मुज़ाकरात के लिए तैयार है। आए जी, आप हमारे भाई हैं, सियासी इख्तिलाफात जरूर होंगे, होने भी चाहिए, ये जाती दुश्मनी नहीं बनानी चाहिए। कोई लोग शायद ये इंप्रेशन देने की कोशिश कर रहे हैं कि ये बिल्कुल ही लम्बे पै गए या लेट गए ने, असी कोई नाई नहीं जे भेजा किसी के घर कि भाई जी आओ तुसी साडे नाल गल करो या सानू बुला लो। इमरान खान साहब जो है वो इस बात पे नाराज रह जाए, यार ठीक है मुज़ाकरात के लिए हमने दरवाजे खोल दिए, वी डोंट हैव टू बी ऑन डिफेंसिव। इंप्रेशन ये जा रहा है जिस तरह हम कोई दरखास्त कर रहे हैं कि पीटीआई के साथ आके मुज़ाकरात करें। इमरान खान साहब से कल मुलाकात हुई, मैंने उनको ये पूछा तो बड़े गुस्से में थे। उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात का ये तरीका नहीं होता, हम किसी से भीख नहीं मांग रहे, हम किसी से रिक्वेस्ट नहीं कर रहे। दूसरी तरफ गवर्नमेंट है, अब वो ये तय नहीं कर पा रहे कि मुज़ाकरात करने हैं या नहीं करने। हर जमात के अंदर हॉक्स एंड डव्स होते हैं, तो उधर भी हम उनकी इंटरनल इस हवाले से जो बयानिए का इख्तलाफ है वो हम प्ले आउट होते देख रहे हैं मीडिया के अंदर भी। सो एक तरफ इरफान सिद्दीकी साहब हो, तलाल चौधरी साहब हो, वो कहते हैं जी कौन से मुज़ाकरात, अब हम क्या चोर हैं, नहीं है, हमें बताइए, पहले इस बात को क्लैरिफाई कीजिए, अब कोई मुज़ाकरात की क्या बात होती है। दूसरी तरफ तारिक फजल चौधरी साहब, राना सनाउल्लाह साहब टाइप लोग हैं जो कहते हैं कि अच्छी बात है, अकल आ गई है तो मुज़ाकरात करने चाहिए हैं। सो पीएमएलएन के अंदर भी ये हमने देखा कि बयानिए का इख्तलाफ है। जरा ये दोनों बयानिए एक एक करके आपको दिखाते हैं। बात कहते चले आए हैं कि हमने चोरों से बात नहीं करनी। पहले वो ये सर्टिफिकेट जारी करें कि आया हम अब भी चोर हैं या नहीं हैं, या उन्होंने अपने नुक्ता नजर बदल लिया है कि चोरों से हाथ मिलाने में कोई हर्ज नहीं है। ओ भाई ये तो पार्लियामेंट ही जाली है ना भाई, इससे किस बात के मुज़ाकरात? ओए हम चोर और डाकू हैं, अब हम चोर और डाकू नहीं हैं। अब मुझे ये बताएं कि आप तो कहते थे हम चोरों से हाथ नहीं मिलाएंगे, क्या अब हम चोर नहीं रहे, हम वही हैं? हमारे एक दूसरे के साथ बैठने से मामला चलेंगे, ये अगर पाकिस्तान तरीके तो आप लोग समझ आती है तो फीसद न सिर्फ बैठेंगे बल्कि खुले दिल खुले ज़हन के साथ बैठेंगे। ये मैं आपको वसूख से कह रहा हूँ कि हमारी पार्टी जो है और गवर्नमेंट जो है वो बिल्कुल भी किसी बंद गली में नहीं है। ये उनकी तरफ से दिक्कत रही है, अगर उनको कोई बात समझ आ गई है जो कि बिल्कुल सही बात है तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन अब हमारे साथ बात पहुंचेगी तो हम बात आगे करेंगे। ये हो गई बात मुज़ाकरात की, साथ साथ एक सिविल नाफरमानी की भी क्लॉज है जो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के अपनी ट्वीट के अंदर जिक्र था कि वरना हम सिविल नाफरमानी का ऐलान कर देंगे। क्या वो इस वक्त स्ट्रैटेजी बरकरार है या नहीं है, उसके अंदर भी हमें तहरीक इंसाफ के हवाले से दो मुख्तलिफ बयानिए नजर आते हैं। अलीमा बीबी कुछ और बात कर रही हैं कि पार्टी के बाकी लीडरान कुछ और बात कर रहे हैं। तो क्या सिविल नाफरमानी की तहरीक चलेगी? अलीमा साहिबा कहती हैं चलेगी, सुनिए। अगर इन्होंने दो हमारे मुतालबे ना माने, पाकिस्तानियों को कॉल दे चुके हैं कि आप अपनी रेमिटेंसेस डॉलर्स पाकिस्तान ना भेजें। तहरीक इंसाफ ने 14 दिसंबर से सिविल नाफरमानी की तारीख का ऐलान किया है और वो ऐलान अब तक बरकरार है। हुकूमत अगर मुज़ाकरात नहीं करती तो फिर सिविल नाफरमानी का भी आगाज हो जाएगा और उसका आगाज ओवरसीज पाकिस्तानियों से होगा। शेख वकास अकरम साहब ने वसीम बादामी के शो में कहा कि अभी इंदिया दिया है, इस बात का फैसला नहीं हुआ है, तारीख अभी आगे चली गई है। तो वहां से मुख्तलिफ एक और
वर्जन भी है, जरा ये भी सुनिए। सर वो तारीख आगे होगी ना सर, पहले 13 को थी ये यौम शोहदा जो था, वो अब हो गया है सर 15 को। खान साहब ने आज से 3-4 दिन पहले उसको चेंज कर दिया था, तो ऑब्वियसली फिर उसके बाद ही वो सिलसिला होगा। अभी हम फौरन शुरू नहीं करेंगे सिविल नाफरमानी, जब तक हमारी एंगेजमेंट ये चल रही है। और हमने कहा कि ये जो हमारी कमेटी बनाई है और ये डायलॉग के लिए खान साहब ने मैंडेट दिया है, तो दे एग्री टू इट। जो सिविल नाफरमानी है वो लास्ट रिजॉर्ट है, वो लास्ट ऑप्शन है। सिविल नाफरमानी का इंदिया दिया है, लेकिन अभी पार्टी ने फैसला नहीं किया है। लेकिन ये है कि एक चीज वाज़ेह है कि खान की रिहाई, अपने पार्टी के लीडरान की रिहाई जो है बगैर अवामी एहतजाज की मुमकिन नहीं है। सेक्रेटरी जनरल है तहरीक इंसाफ के सलमान अकरम राजा साहब हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया सलमान साहब। अभी आप कोयटा भी गए थे, वहाँ मुलाकात भी आपने की, सियासी जो आपकी इत्तेहाद बनाने की तरफ से हम देख रहे हैं कि वो पेशरफ्त भी हो रही है, लेकिन एक एक करके तमाम मामलात को लेकर चलते हैं। मेरे ख्याल से सबसे पहले अगर हम ये पूछ लें कि ये सिविल नाफरमानी की जो बात थी, इस हवाले से क्या क्लैरिटी आ गई है? क्या अभी चूंकि मुज़ाकरात कि इंगेजमेंट का आप लोग इंतजार करेंगे, या वो जो डेडलाइन खान साहब ने दी थी कि भाई सिविल नाफरमानी होगी अगर मुज़ाकरात में हमें कोई खातिर ख्वाह इंगेजमेंट ना हो, अभी कहाँ खड़े हैं सिविल नाफरमानी के हवाले से? आपका मौक़िफ़ क्या जमात का? देखिए, जमात का मौक़िफ़ वही है जो इमरान खान साहब का है, और उन्होंने ऐलान किया है कि 15 तारीख को वो खुद ऐलान करेंगे आगे राय अमल क्या है। लिहाजा बिल्कुल खान साहब इस अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटे कि अगर आप सब दरवाजे हम पर बंद कर देते हैं, कानूनी रास्ता बंद कर देते हैं, 26वीं आईनी तरमीम के बाद जो अब अदालतों की सूरत हाल है वो आपके सामने है। इलेक्शन में जो हुआ, एक कदम हम उससे पीछे नहीं हटे कि इलेक्शन को लूटा गया 8 फरवरी को, पाकिस्तान की आवाम का जो फैसला था उसको रद्द किया गया, ये तमाम बातें मौजूद हैं। 26 नवंबर को शहादत बेगुनाह निहत्ते शहरियों पर, ये हमारा मौक़िफ़ कायम है, हम इससे पीछे नहीं हट रहे। तो इस सूरत हाल में एक कौम को क्या करना चाहिए? एक बंद गली में तो हम नहीं बैठ सकते तमाम उम्र। हमें यह कहा जा रहा है कि आप पर तमाम रास्ते बंद कर दिए गए हैं, ना आपको अदालती कोई रास्ता फराहम किया जाएगा, ना इलेक्शन के जरिए कुछ होगा, ना गुफ्तु शुनीद होगी, तो फिर कुछ रह नहीं जाता। तो सिविल नाफरमानी को इस तनाजुर में देखना चाहिए। देखिए, हमारी बिल्कुल ये ख्वाहिश है कि कानूनी अमल चले इस मुल्क में, लोगों को आईनी हुकूक हासिल हों, गुफ्तगू करने का हक, मूवमेंट का हक, चलने का, इकट्ठा होने का। जब ये तमाम हुकूक सल्ब कर लिए जाते हैं, FIR'ें काटी जाती हैं, झूठी FIR'ें दर्जनों के हिसाब से लोगों पर काट दी जाती हैं, उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है, तो सिविल नाफरमानी उस तनाजुर में ठीक है, वो समझ में आ गई बात। मैं तो तारीख की बात करूं, क्या ये 15 तारीख से आगे मामला जा सकता है, या 15 तारीख एक खत्मी तारीख है? बिकॉज इसके ऊपर अभी आपकी जमात के अंदर मुख्तलिफ लोग कह रहे क्लैरिटी नहीं है। सो 15 से आगे भी ये जा सकती है डेडलाइन? खान साहब क्लैरिटी देंगे। नहीं, खान साहब ने कह दिया है कि 15 तारीख को वो खुद राय अमल देंगे, तो हमें इंतजार करना चाहिए 15 तारीख का सही कि उस दिन वो क्या कहते हैं। लेकिन इस दौरान हम बिल्कुल ये चाहते हैं कि कोई गुफ्तगू भी हो। देखिए, हम बिल्कुल कोई मिन्नत नहीं कर रहे, हम कोई दरखास्त गुजार नहीं है इसमें। हम ये समझते हैं कि पाकिस्तान के लिए ये अच्छा है, ये अवाम की फलाह की बात है कि हम कानून और आइन के रास्ते पर आएं, और कानून और आइन के रास्ते से हम नहीं हटे हुए। ये तो रजीम है जो इस वक्त हुक्मरान हैं, वो कानून और आइन के रास्ते से हटे हुए हैं। वो बात करें ताकि हम इस मुल्क को वापस कानून और आइन के रास्ते पर लाएं। राय साहब, ये बात दुरुस्त है कि खान साहब नाराज हैं अपनी क़यादत से बाहर, जो क्योंकि हलीमा बीबी जो बात कर रही हैं बाहर आके, फिर उनके हवाले से जो बयान मंसूब चले हैं कि वो खुश नहीं है स्ट्रैटेजी पे, वो ऐसा लग रहा है जैसे बाहर सब कुछ ठीक है, सब खुश हैं, इस तरह की बातें उनसे मंसूब रिपोर्ट हुई हैं। वो नाराज हैं पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी से जो बाहर की आदत है उसकी? देखिए, मेरी मुलाकात नहीं हुई खान साहब से, अब कोई 6-8 दिन का वक्त हो गया है। मैं नहीं कह सकता। ये फौजी अदालतों का मुकदमा चूंकि रोजमर्रा की बुनियाद पर चल रहा था, मैं सुप्रीम कोर्ट में मौजूद रहा। अब मुलाकात होगी तो बात वाज़ेह होगी। मेरा नहीं ख्याल ऐसी कोई बात है। खान साहब बिल्कुल ये चाहते हैं कि बावकार मुज़ाकरात भी हों, लेकिन जो हमारा हक है कि हम एहतजाज करें, और किस पैराए में वो एहतजाज होगा, किस तरीके से होगा, वो अपनी जगह बात है। लेकिन एहतजाज और गुफ्तगू दोनों साथ साथ चल सकती हैं, इनमें कोई तजाद नहीं है। लेकिन जो टोन है उसमें क्या मार्क्ड डिफरेंस है? क्योंकि जब हम हलीमा बीबी की बात सुनते हैं या जब उनकी जो रिपोर्टिंग होती है उसमें लगता है कि खान साहब ने एक एग्रेसिव टोन ली हुई है। हम उनके बयानात देखें, हम उनकी ट्वीट देखें, हम उनकी स्टांस देखें, वो बिल्कुल किसी मसालेहती टोन की नहीं है।
लेकिन बाहर जो क़यादत है वो मज़ामत नहीं, वो मसालिहत पे बिलीव करती है। हमें फ़र्क नज़र आ रहा है खान साहब के बयानात और बाहर के बयानात से, आपको डिस्कनेक्ट नज़र आ रहा है? देखिए, मैं इसको डिस्कनेक्ट नहीं कहूँगा। खान साहब एक लीडर हैं, उनकी एक अपनी शख्सियत है, एक वजह है कि इस कौम की इतनी बड़ी अक्सरियत उनके साथ है, उन पर एतमाद करती है, तो इसकी कुछ वजूहात हैं। हर शख्स इमरान खान नहीं है, लोग अपने पैराए में गुफ्तगू करते हैं, कुछ लोग देखते हैं कि बज़ाहिर उनको सूरत हाल क्या नज़र आ रही है, खान साहब का ज़ाविया नज़र मुख्तलिफ हो सकता है और है, इसलिए ये गुफ्तगू बिल्कुल ठीक है। हर जमात में गुफ्तगू होती है, जैसा कि आपने कहा मुख्तलिफ लहजे होते हैं, लेकिन अल्टीमेटली देखिए हम सब जो हैं अपने अंदर एक ज़रूर इत्तफाक पैदा होगा और है, मुझे कोई उसमें नज़र नहीं आता कि इत्तफाक ना हो। ये गुफ्तगू करने का अंदाज है, हमारा मकसद जो है वो बिल्कुल वही है कि नाहक जिन लोगों को गिरफ्तार किया हुआ है बशमूल इमरान खान साहब, उनको आज़ादी मिले, कानून और आइन की हुक्मरानी हो। सही, जो मुज़ाकरात के हवाले से हुकूमत बार बार कह रही है, ख्वाजा आसिफ साहब से मंसूब ये बयानात है जिसमें वो कहते हैं कि जी आप अपनी शराइत से थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी आपने दिखाई है, आप पीछे हट गए हैं, आप बगैर शराइत के मुज़ाकरात करने पर भी आमादा है। क्या ये बात दुरुस्त है? जो दो शराइत थी आपकी कि भाई कमीशन बनाए इन दोनों वाकयात की, 26 नवंबर और 9 मई, और साथ साथ एक इन लीडर्स को रिहा करें, इन दोनों शराइत में से किसी एक शर्त से आप मशरूत तौर पे पीछे हट गए हैं, ये बात दुरुस्त है? नहीं, ये दुरुस्त नहीं है, बिल्कुल ये शराइत हैं और हम ये कह रहे हैं कि ये शराइत हैं, इनको आपको पूरा करना चाहिए। ये एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर है। हज़ारों की तादाद में जो लोग आपने गिरफ्तार किए हुए हैं, ये बिल्कुल गलत है। आप कुछ कदम उठाइए, दिखाइए कि आप शराफत की जानिब, कानून आइन की जानिब बढ़ना चाहते हैं, तो फिर बात आगे बढ़ेगी। ये तो नहीं हो सकता कि आपकी तरफ से जबर जारी रहे, झूठ जारी रहे, फरेब जारी रहे और हम आकर कुर्सी पर आपके साथ बैठ जाएं। कुछ कदम वहां से उठना चाहिए, फिर हमारी तरफ से भी कदम उठेगा। सलमान साहब, आज जो तारीख हो गई है उसमें तो आपके पास, आपको लगता है कि कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेयर, बातचीत, मुज़ाकरात हुकूमत की जानिब से कोई आपको लचक नजर आ रही है इस हवाले से? क्योंकि अब तो आपकी सिविल नाफरमानी वाली जो डेडलाइन है 15 की, वो तो आई खड़ी है ना, तो उसको कोई प्रोग्रेस देख रहे हैं आप? चलिए देखेंगे, देखिए 15 तारीख अभी है, परसों का दिन है, हम देखते हैं क्या होते हैं। लेकिन देखिए ये कोई फिक्र की बात नहीं है, अगर नहीं होगा तो जो सियासी अमल है वो आगे बढ़ेगा। जो चीज उसूली है, उसूल के मुताबिक है, जो हम कर सकते हैं इस जबर के माहौल में, वो हम करते रहेंगे। आप बता दीजिए कि हमारे पास क्या रास्ते हैं। एक तो यही है ना कि बस हम चुप हो जाएं, जबर को सह लें, खामोश हो जाएं। दूसरा रास्ता ये है कि हम आईनी तरीकों को ढूंढें। आईनी तरीके भी जब बंद कर दिए गए तो फिर एहतजाज ही बाकी रह जाता है ना। ये हुकूमत जिसको आप मानते ही नहीं थे, आप कहते थे कि जी जाली मैंडेट वाली है, इनसे तो हमने बात ही नहीं करनी, हम तो उनसे बात करेंगे जिनके पास असल ताकत है। ये ऑन रिकॉर्ड है तहरीक इंसाफ का बयानिया, उनका पहले का स्टांस। अब आप इन्हीं से, आप पॉलिटिशियन से भी बात करना चाहते हैं? क्योंकि पहले आप सिर्फ और सिर्फ मुक्तदरा से बात करना चाहते थे, इसको लचक समझे हम? देखिए, लचक का लफ्ज अपनी जगह है। मैं ये समझता हूं कि अगर हमने आगे बढ़ना है, हमारा मौक़िफ़ तो यही है कि तमाम जो हुकूमती हमें अहलकार नजर आते हैं, ये प्यादे हैं, असल ताकत इनके पास नहीं है, लेकिन इनके जरिए अगर गुफ्तगू हो सकती है तो हम करने को तैयार हैं, इनके साथ भी और जो इनके पीछे खड़े हैं उनके साथ। सलमान साहब, लेकिन पहले ये आप नहीं समझते थे, तहरीक इंसाफ की मैं बात कर रही हूँ, आपकी इंडिविजुअल राय एक तरफ, व्हाट चेंज्ड? अब ये कैसे तब्दीली आ रही है इस नजरिए में, इस मैकेनिज्म? देखिए, ये हम गुफ्तगू करेंगे खान साहब से, अगले चंद दिनों में मुलाकात होगी कुछ लोगों की। जब मुज़ाकराती कमेटी बनाई गई तो उस मुज़ाकराती कमेटी को ये कहा गया कि आप गुफ्तगू शुरू कीजिए। उसमें कोई बज़ाहिर कदगन हमें नजर नहीं आई, लेकिन अगर कदगन वो बरकरार है तो वो बात वाज़े हो जाएगी। क्योंकि देखिए, खान साहब से मुलाकात जो है वो रोज़मर्रा की बुनियाद पर नहीं होती। खान साहब से मुलाकात जो है, ख़ास तौर से जो सियासी लोग हैं हमारे, उनकी बिल्कुल नामुमकिन बना दी गई है, मुश्किल नहीं, नामुमकिन बना दी गई है। लिहाजा कुछ ना कुछ जो है वो वक्त लगता है बात पूरी तरह कम्युनिकेट होने में। लेकिन अब आपका ख्याल है कि खान साहब कहीं ना कहीं ये समझते हैं कि पॉलिटिशियंस के जरिए भी इंगेज करना चाहिए? कोई पहले तहरीक इंसाफ ये नहीं समझती थी, कोई फर्क आया है? क्या आप ये सेंस कर रहे हैं?
نہیں ایسا نہیں ہے. دیکھیں یہ غلط ہے, یہ بیانیہ کی تحریک انصاف یہ نہیں سمجھتی تھی. ہم ہمیشہ سے یہ کہہ رہے تھے کہ اصول کی بنیاد پر جو بھی بات کرے گا الیکشن کے حوالے سے, جو بات کرے گا آئین کے حوالے سے, قانون کے حوالے سے, جمہوریت کے حوالے سے, اس سے ہم بات کریں گے. اگر ہمیں یہ کہا جائے کہ بس مٹی پاؤ, چھوڑو, بھول جاؤ, الیکشن لٹ گیا تو کیا ہوا, پہلے بھی لٹتے تھے, آئندہ بھی لٹیں گے, تو یہ گفتگو ہم نہیں کریں گے. اس گفتگو میں ہمیں کوئی گفتگو کے کانٹیکسٹ میں کوئی اعتراض نہیں ہے. کس سے گفتگو کرنی ہے اس پہ آپ لوگوں کا بڑا کلیئر سٹانس تھا کہ آپ نے صرف مقتدرہ سے گفتگو کرنی ہے, اس لیے میں پوچھ رہی ہوں کہ تبدیلی کیا آئی ہے. یہ بڑا کلیئر تھا. یہ نہیں ایسا نہیں تھا, ایسا کبھی بھی نہیں تھا. دیکھیں ہم ہمیشہ سیاسی قوتوں سے, مولانا فضل الرحمان ہوں, جی ڈی اے کے لوگ ہوں, محمود خان اچکزئی ہوں, ہم یہ کہہ رہے تھے کہ جو لوگ آئین اور اصول کی گفتگو کرنا چاہتے ہیں ان سے گفتگو کریں گے. اب اگر جو بظاہر حکمران ہیں وہ آئین اور اصول کی بات کرنا چاہیں گے تو ہم کر لیں گے, لیکن اس پہ میں پھر عرض کروں کہ یہ 15 تاریخ کے بعد بات مزید واضح ہوگی. ٹھیک ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ بڑے ناراض ہیں حکومت سے. وہ 26ویں ترمیم کے اوپر ان کے ساتھ وہ جو بل تھا اس پہ ہینڈ ہو گیا. اب وہ مجھے نہیں لگتا کہ حکومت اس پہ وہ سائن کرے گی. بڑے اعتراضات دے دی ہیں صدر پاکستان نے اس حوالے سے. سو وہ جو ملاقاتوں کا سلسلہ تھا تحریک انصاف کا مولانا صاحب کے ساتھ, اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی تعطل ہے. ہر کوئی مل رہا ہے مولانا صاحب سے, آپ لوگوں کی ملاقاتیں نہیں ہو رہی. اس کا امکان ہے کوئی؟ دیکھیں یہ تو ایک سیاسی لائے عمل ہوتا ہے. کوئی بھی امکان جو ہے وہ خارج از امکان نہیں ہے. ہر چیز ہو سکتی ہے, اپنے وقت سے ہوگی. ہم ملاقاتیں کر رہے ہیں, مختلف لوگوں سے ملاقاتیں کر رہے ہیں. مولانا سے بھی ضرور کسی وقت ہوگی ملاقات. صحیح. اچکزئی صاحب کے ساتھ جو ملاقات ہوئی ہے اس کا کیا خد و خال ہے اس پوری ملاقات کی؟ کیونکہ پہلے تو اچکزئی صاحب کے ساتھ جو بات ہوئی تھی وہ یہ تھی کہ وہ پولیٹیشینز کے ساتھ انگیجمنٹ کریں گے. ان کو آپ لوگوں نے مینڈیٹ بھی دیا, اتھارٹی بھی دی. پھر وہ ہم نے دیکھا غیر فعال ہو گئی کمیٹی, دوبارہ اس کے کچھ ایکٹیو ہونے کے امکانات نظر آ رہے ہیں. اب اچکزئی صاحب کا اس کے پورے معاملے کے اندر کیا ہم کردار دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں وہی کردار جو میں سمجھتا ہوں کسی بھی محب وطن پاکستانی کا ہونا چاہیے کہ گفتگو ہو, کچھ نہ کچھ بات جو ہے اس جبر کے ماحول سے آگے بڑھے, تو یہی گفتگو ان سے ہوگی. اور کیا گفتگو ہونی ہے کہ وہ اپنا رول ادا کریں. ایک سینئر شخصیت ہیں وہ جہاں کہیں بھی دسترس رکھتے ہیں, جہاں کہیں گفتگو کر سکتے ہیں وہ کریں. سر وہ تو کمیٹی پہلے کی بھی بنی ہوئی تھی نا, کوئی اس میں بریک تھرو. اب کیا فرق ہے اس میں؟ اب وہ کیا خاص, مطلب مجھے فرق بتائیے. پہلے بھی کمیٹی بنی, غیر فعال. یہ تواتر ہے. نہیں یہ تواتر ہے. دیکھیے یہ تواتر ہی ہے, اس میں کوئی فرق نہیں ہے. ہم کسی اپنے اصولی موقف سے نہیں ہٹے. ہم گفتگو کے جو پیرائے ہیں ان پہ بھی بالکل قائم ہے کہ آئین, قانون, الیکشن کے حوالے سے بات ہونی چاہیے. تو کوئی چیز بھی نہیں بدلی, اور ہم بالکل اس بات پہ بھی کھڑے ہیں کہ ہمارا جمہوری آئینی حق ہے کہ ہم احتجاج کریں قانون اور آئین کے مطابق. تو جو سول نافرمانی کی آپ نے کہا کہ وہاں وہ خان صاحب 15 تاریخ کو بتائیں گے اس حوالے سے, اب اس کی کیا کوئی کلیئرٹی آپ لوگوں کے پاس ہے کہ اس کا طریقہ کار کیا ہے, اس کا لائے عمل کیا ہے, کیا وہ انکریمنٹل ہوگا, میں اس پہ تو بات نہیں کر پاؤں گا. نقطہ آغاز کیا ہے؟ دیکھیں ابھی تک تو بات یہی سامنے آئی ہے نا, جو بیرون ملک پاکستانیوں کے حوالے سے ہے, اس کا تو پاکستان سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے براہ راست قانونی یا آئینی. وہ بات اپنی جگہ ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے اس کے لیے انتظار فرمائیے. فورن ریمیٹنسز وغیرہ جو ہیں اس حوالے سے کہ بھائی وہ نہ بھیجیں لیگل چینل سے, یہ بھی آپشن ہم سن رہے ہیں نا, یہ کہ یہ پہلے اس سے آغاز ہوگا, یہ نقطہ آغاز ہے. نہیں یہ کوئی نہیں کہہ رہا کہ انلیگل چینل سے بھیجیں, یہ کوئی نہیں کہہ رہا. پر لیگل چینل سے نہ بھیجیں یہ تو کہہ رہے ہیں نا. دیکھیے یہ ہے کہ محدود کریں, یہی بات سامنے آئی ہے نا خان صاحب کے حوالے سے جو بات سامنے آئی ہے, تو اس میں کوئی غیر قانونی بات تو نہیں ہے نا, کوئی قانون اس سے نہیں ٹوٹتا. ہاں سر, لیکن یہ لیگل چینل سے آنا تو ایک طریقہ کار, مناسب طریقہ کار یہی ہے نا کہ لیگل چینل سے اگر آپ واپس پیسے بھیجیں, قانون نہ ٹوٹے لیکن مناسب. نہیں اگر کوئی روک لیتا ہے کچھ عرصے, نہیں اگر کوئی روک لیتا ہے, یہ تو نہیں ہم کہہ رہے کہ غیر قانونی طریقے سے بھیجو, کچھ عرصے کے لیے کوئی روک لیتا ہے تو وہ تو اس کی ثوابدید ہے نا باہر بیٹھے کسی بھی شخص کی. سو آپ کہہ رہے ہیں کہ غیر قانونی طریقے سے نہ بھیجیں, مت بھیجیں, یہ آپ کی اسٹریٹجی کا کرکس. یا محدود کریں, جو بات سامنے آئی ہے وہ محدود کے حوالے سے. دیکھیں یہ خان صاحب کا لائے عمل ہے, 15 تاریخ کو وہ اس کی مزید وضاحت کریں گے. صحیح. سو راج صاحب کو لگ رہا ہے کہ یہ سول نافرمانی کی نوبت پھر آ جائے گی, کیونکہ مذاکراتی عمل ابھی تک بہت ہی جدھر کھڑا ہے, جدھر
हम देख रहे हैं कि एक मुंजमद है सूरत हाल, ये आपका फाइनल कार्ड है? ये देखते हैं, कोई चीज़ सियासत में फाइनल नहीं होती, तारीख आगे बढ़ती रहती है। देखिए एक बात तो हतमी है ना कि जो इस वक्त जबर है इस मुल्क में, जो आइन कानून की नफ़ी है, जो अदालती निज़ाम पर हमला है, ये एक मुस्तकिल सूरत हाल नहीं हो सकती। इस सूरत हाल ने बहरहाल तहलील होना है, ये एक आर्जी लम्हा होता है, ये किसी सूरत भी ये जो है एक मुस्तहकम सूरत हाल नहीं है। तो इसलिए ये चीज़ है जिसको आप सामने रखिए। इस सूरत हाल ने कैसे तब्दील होना है वो बात सामने आ जाएगी, लेकिन इससे तब्दील जरूर होना है। ये सूरत हाल कायम नहीं रह सकती कि मुल्क को, नौजवानों को मायूस कर कर आप तबल बजाएं माशी तरक्की का, ये नहीं हो सकता, ये कभी भी नहीं हुआ, ये नहीं होगा। सही, बहुत शुक्रिया सलमान अकमराज साहब, प्रोग्राम के पहले से हमारे साथ मौजूद। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे PMLN हमेशा से ये कह रही है जी कि अभी तक निज़ाम की तरफ से सहूलतकारी की जा रही थी इमरान खान साहब और उनकी पार्टी की। इस हफ्ते में देखा कि जनरल फैज़ हमीद के खिलाफ जो चार्जशीट है वो मंजर आम पे आई। जावेद लतीफ़ साहब से पूछेंगे कि क्या अब तो उन्हें लगता है कि शायद अभी भी सहूलतकारी हो रही है, या अब वो मुतमईन है कि भाई सहूलतकारी का रास्ता बंद किया जा रहा है? ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। 26 नवंबर को आज 17 दिन गुजर गए हैं और तहरीक इंसाफ इस हवाले से जुडिशल कमीशन के कयाम का मुतालबा कर रही है। 9 मई के साथ 26 नवंबर का जुडिशल कमीशन बने, इसके हवाले से लीडर ऑफ अपोजिशन ने क्या कहा आज, जरा मुलाहिजा कीजिए। 9 मई हुआ था, उसके ऊपर भी जुडिशल कमीशन, 24 नवंबर का जुडिशल कमीशन। हम लोग तहकीकात करना चाहते हैं कि शूट टू किल ऑर्डर किसने दिया, गोली किसने चलाई, क्यों चलाई। इन 17 दिनों में मुख्तलिफ बयानिए बदले हैं हुकूमत के। जब पहला दिन था तो हुकूमत की जानिब से इंटीरियर मिनिस्टर हो या मिनिस्टर ऑफ इंफॉर्मेशन हो, वो ये कहते रहे कि कोई भी गोली नहीं चली है। ऑन रिकॉर्ड तमाम प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में, तमाम न्यूज़ चैनल्स पे जाकर उन्होंने ये बात कही। अब हम देख रहे हैं कि आहिस्ता आहिस्ता बयानिए के अंदर डिफरेंस आ रहा है। ये अब कहा जा रहा है कि गोली चली है लेकिन चलाई तहरीक इंसाफ के लोगों ने। सो ये जो तब्दीली हमें नजर आ रही है कि गोली नहीं चली से गोली चली है, पहले ये मुलाहिजा कीजिए, फिर हम पूछेंगे कि भाई क्या हुकूमत का फर्ज नहीं है कि जुडिशल कमीशन बनाकर एटलीस्ट इस बात पे मुतमईन सबको करे कि गोली चली है या नहीं चली। गोली ना चलने से चलने तक का बयानिया मुलाहिजा कीजिए। मैं रात गए यहाँ मौजूद भी रहा, कोई ना गोलियों के खौल थे, ना किसी किस्म की यहाँ पे फायरिंग हुई। आप मुझे बता दें कि किस पुलिस वाले के पास गन थी? हर बंदे के हाथ में कैमरा था। अगर गोली चल रही होती तो इन्होंने पूरी दुनिया में चला देना था कि इन्होंने गोली चला दी है। जो गवर्नमेंट को ब्रीफिंग दी गई है उसके मुताबिक हवाई फायरिंग जरूर हुई है, क्योंकि शायद लाइट उस एरिया में नहीं थी, आई वाज नॉट देयर। और वो भगदड़ जो मची है और जो लीडरशिप फिर भगौड़े हुए भागे हैं, दैट एक्चुअली क्रिएटेड ऑल दिस मेस। वरना अगर आराम से वो वापस भी जाते तो ये मेस नहीं होना था। जब अली अमीन गंडापुर साहब की गाड़ी पे हमला हुआ, इनके वर्करों ने उनको डंडे मारे, उनके गाड़ी को तोड़ने की कोशिश की जब वो भाग रहे थे, तो उनके गार्ड्स ने जो है फायरिंग की अपने वर्करों के ऊपर। ये भी चीज ऑन रिकॉर्ड है। अफसोस का मुकाम ये है कि आप गरीब लोगों के खून को बेच रहे हैं। आप उस गरीब वर्कर, शायद मैं खुद सियासी वर्कर हूँ जनाब प्रिजाइडिंग ऑफिसर साहब, मैं खुद हूँ, मुझे बड़ी तकलीफ है उन बच्चों बेचारों की, उन बेचारों को जिस तरह उनके ऊपर जो है वो गोलियां चली। सो दो मुख्तलिफ बयानात हैं, इसके हवाले से तय कौन करेगा? कोई ना कोई कमीशन ये तय करेगा कि भाई उस दिन क्या गोली चली है तो क्या तहरीक इंसाफ के लोगों से गोली चली, क्योंकि मुख्तलिफ हम वर्जन्स गवर्नमेंट की तरफ से ही सुन रहे हैं। इस दौरान दो और डेवलपमेंट्स हुई हैं। एक तो फैज़ हमीद साहब जो स्याह सफ़ेद के मालिक थे इस मुल्क के अंदर कई सालों तक, उनकी खिलाफ चार्जशीट मंजर आम पे आई और लगता यह है कि उनके गिर्द घेरा तंग है और उसी कॉन्टेक्स्ट के साथ इमरान खान साहब के लिए भी मुश्किलात हो सकती हैं। दूसरी बड़ी डेवलपमेंट जो आज हुई है वो है फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का यह हुक्म जारी हुआ और सुप्रीम कोर्ट ने फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के केस की समाअत का एक तहरीरी हुक्म जारी किया है। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक 85 मुल्जिमान के खिलाफ फैसला सुनाने की इजाजत दी जाती है। सुप्रीम कोर्ट के हुक्मनामे में कहा गया कि जो मुल्जिमान रियायत के हकदार हैं उन्हें रियायत दी जाए, जो मुल्जिमान रिहाई के हकदार हैं उन्हें फौरी रिहा किया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया कि जो मुल्जिमान जेल काट रहे हैं उनको मुतल्लिका जेल हुकाम के हवाले किया जाए। सुप्रीम कोर्ट के हुक्मनामे में कहा गया कि फौजी अदालतों के फैसलों का ऐलान सुप्रीम कोर्ट के फैसले से मशरूत है। सुप्रीम कोर्ट के इस ऑर्डर का 85 मुल्जिमान के हुकूक पर असर नहीं पड़ेगा और समाअत के दौरान फरीकैन की जानिब से इस्तदा की गई थी कि फौज की हिरासत में 85 अफराद का फैसला सुनाने की इजाजत दी जाए। तो ये इजाजत मिल गई। तो बहुत सारी डेवलपमेंट्स इस हफ्ते हुए। हमारे साथ मियां जावेद लतीफ साहब मौजूद हैं, क्योंकि हमेशा से वो इस बात का गिला करते हैं कि निज़ाम के अंदर से सहूलतकारी हो रही है, जनरल फैज़ का मुकदमे तेजी से नहीं चलाए जा रहे।
اب میاں صاحب اس ہفتے کی ڈیولپمنٹ کے بعد آپ کو لگ رہا ہے کہ اس سہولت کاری کا اب ایکٹیولی رستہ رک رہا ہے؟ جنرل فیض کے جو کیس ہے اس حوالے سے آغاز کرتے ہیں، کچھ آثار نظر آ رہے ہیں آپ کو کہ سہولت کاری کو اب ہمیشہ کے لیے اس کا رستہ بند کر رہے ہیں؟ نہیں، ہاں یہ بات آپ کی میں اگر مان لوں اور خدا کرے ایسا ہو کہ سہولت کاری کا راستہ ہمیشہ کے لیے بند ہو جائے تو یہ میں امید کر سکتا ہوں، مگر اگر آپ یہ کہیں کہ سہولت کاری جنرل فیض حمید کو گرفتار کیے جانے کے بعد ختم ہوگی تو نہیں ہوئی۔ آپ سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ دیکھیں ماریا، کیا یہ شخص وہ ساری منصوبہ بندی اکیلا کر سکتا تھا؟ اور وہ منصوبہ بندی کیا تھی؟ ایک آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ کو روکنا، اور اگر اس سے پیچھے چلے جائیں تو جو ان کا 4 لوگوں کا آپس میں گٹھ جوڑ ہوا تھا، اور خاص طور پر 2013 سے بھی پہلے ہو چکا تھا کہ کس نے ایکسٹینشن لینی ہے، کس نے آرمی چیف بننا ہے، کس نے صدر بننا ہے، اور کسی نے اگلی ٹرم کے لیے بھی منتخب کروانا ہے اس کو۔ اب دیکھیں کہ وہ سلسلہ جب شروع ہوا تو کس طرح کے فیصلے آئے، اور کس طرح پھر 2/3 اکثریت رکھنے والے پرائم منسٹر کو تاحیات نااہل کر دیا گیا۔ اب مجھے یہ بتائیں کہ اگر جنرل فیض حمید کو گرفتار کر لیا جائے اور چیف جسٹس اس وقت کے جو تھے ثاقب نثار، جنہوں نے تاحیات نااہل کر کے 2018 کا راستہ کھولا، اس کو آپ چھوڑ دیں، اور جو 2018 میں لایا گیا اور اس کے بعد جنرل فیض حمید اس کے لیے اس طرح کام کرتے رہے جس طرح کوئی ذاتی ان کا ملازم ہوتا ہے، پرائیویٹ ملازم ہوتا ہے، اس کے لیے کام کرتا ہے، کیونکہ اسی سے اس نے تنخواہ لینی ہوتی ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر پورا انصاف کرنا ہے تو پھر آپ کو اس وقت کے 4-5 لوگ جو ہیں ان کو آپ کو کٹہرے کون سر بتا دیں تاکہ ایک دفعہ آن ریکارڈ آ جائے کہ 4-5 لوگ ہیں جن کو کٹہرے میں آ کے پھر سہولت کاری کا رستہ بند ہوگا۔ دیکھیں، ہاں ایک ادارے کے اندر کام کیا اس وقت کے اس ادارے کے چیف نے، جس کا نام ثاقب نثار ہے، اس کی آج بھی اثر رسوخ موجود ہے۔ ثاقب نثار ہو گئے، اس کے بعد عمران خان نے کیا، ٹھیک ہے جی، اس کے بعد عمران خان ہو گئے، اچھا پھر آتے ہیں قمر جاوید باجوہ، ٹھیک ہے، پھر آتے ہیں جنرل فیض حمید، ٹھیک ہے، اور آج بھی یہ کہہ رہا ہوں جو آپ پوچھنا چاہ رہی ہیں سوال کہ کیا سہولت کاری موجود ہے، میں کہہ رہا ہوں سہولت کاری موجود ہے۔ ٹھیک ہے، جو 9-10 مئی کرنے والے ہیں یا 1 نومبر 2023 کو جو کچھ کروایا گیا تھا، اس میں جو لوگ ملوث تھے اداروں کے اندر، کچھ لوگ آج بھی اداروں میں بیٹھے کچھ لوگ ان کو تحفظ دے رہے ہیں اپنے تعلق کی وجہ سے یا سہولت کاری کی وجہ سے۔ اگر آپ انصاف کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ لوگوں کو بالکل کلیئرٹی سے بتانا چاہتے ہیں کہ پاکستان کے خلاف سازش یا اداروں کے خلاف سازش میں کون ملوث تھا، تو جب تک آپ ان کو کٹہرے میں لائیں گے نہیں، اس وقت تک آپ بالکل کیٹاگوریکلی نہیں کہہ سکتے نہ وہ سہولت کاری کا عمل۔ لیکن جو چارج شیٹ ہوئی ہے جاوید صاحب، اس ایک سرا تو ہے نا، اس کا آغاز تو ہے، یہ تو پہلے تو یہ نہیں ہو رہا تھا نا، اب ہو گیا نا، چلے سرا تو مل گیا نا، کچھ تھوڑے سے تو آپ کو ریلیف ملا نا کہ بھائی کہیں سے شروع تو ہو رہا ہے نا کام۔ نہیں، مجھے ریلیف نہیں ملا، میں یہ کہتا ہوں کہ کم از کم لوگوں کو اطمینان ہوا، قوم کو اطمینان ہوا، ریاست کم از کم جو ہے وہ تھوڑا ریلیف محسوس کرنا شروع کیا کہ کوئی ادارہ تو ہے کہ جس نے خود احتسابی شروع کی۔ میں تو یہ اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں اس عمل کو، مگر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وہ عمل جو ہے وہ پایا تکمیل تک اس وقت تک نہیں پہنچ سکتا جب تک باقی کرداروں کو بھی آپ کٹہرے میں کھڑا نہیں کریں گے، یا سہولت کاری اس وقت تک ختم نہیں آپ کر سکتے جب تک باقی کرداروں کو بھی آپ کٹہرے میں نہیں لے کے آتے۔ لیکن آپ بات کرتے ہیں جاوید لطیف صاحب، آپ کی جماعت میں اور کوئی بات نہیں کرتا؟ نواز شریف صاحب کا مجھے یاد نہیں آخری مرتبہ کب کوئی پالیسی بیان یا کوئی سیاسی بیان یا اس حوالے سے کوئی مطالبہ کیا ہو۔ نواز شریف صاحب یہ مطالبہ کرے جی بھئی یہ 4 لوگ ہیں اور ان 4 کو کٹہرے میں آنا چاہیے، تو اس کا تو سیاسی وزن کئی گنا زیادہ ہوگا نا، پر وہ یہ بات نہیں کر رہے ہیں، کوئی سیاسی مجبوری ہے؟ پھر ماریا نہیں ماریا،
پھر آپ کو یاد ہوگا گجرانوالا کا جلسہ جس میں نواز شریف صاحب نے ان کرداروں کا نام لیا تھا. ٹھیک ہے. پھر آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس کو کتنے سال گزر گئے, کئی سال گزر گئے, آج تک صرف ایک ادارے نے ایک شخص کو گرفتار کیا ہے, باقی اداروں کے نواز شریف صاحب نے وہ نام لینا چھوڑ دیا. 2022 سے نواز شریف صاحب نے باجوہ صاحب کا نام لینا چھوڑ دیا نا, تو پھر وہ آپ خود نام نہیں لینا. میں آج بھی میری بات سن لیں, میں نہیں, آپ کی معلومات میرے حال محدود ہیں اس حوالے سے. نہ 2022 میں نام لینا نہیں چھوڑا, انہوں نے 2024 تک نام لیا, مگر اب کیوں نہیں لے رہے؟ سوال یہ ہے. بات یہ ہے کہ باقی لوگوں کا بھی ماریا اس لیے نام نہیں لے رہے یا وہ بول نہیں رہے کہ مجھے یہ بتائیں کہ 50 سال بعد آپ ذوالفقار علی بھٹو کے کیس کا فیصلہ یہ کرتے ہیں کہ ان کے ساتھ ناانصافی ہوئی. نواز شریف کو 8 سال بعد آپ ریلیف دیتے ہیں, اور تماشا آگے سے یہ لگتا ہے کہ نواز شریف کو ریلیف دیا گیا, جبکہ ان کو انصاف ملا. اور انصاف یہ ملا کہ آج تک یہ کوئی اقرار کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی. مجھے انصاف آپ 8 سال بعد دیتے ہو, اور یہ بیانیہ تو نواز شریف صاحب نے خود بنانا ہے نا. اپنی جماعت کا بیانیہ عمران خان صاحب خود بنا رہے ہیں, آپ کی جماعت کا بیانیہ نواز شریف صاحب خود بنائیں گے. یہ فرق نظر آ رہا ہے ہمیں. نواز شریف صاحب وہ بیانیہ نہیں لیڈ کر رہے, عمران خان صاحب وہ غلط ہوگا بیانیہ, صحیح ہوگا وہ لیدر ڈیبیٹ ہے, اس کو خود لیڈ کر رہے ہیں. یہ فرق ہے. نہیں, میں ماریا تھوڑا سا اس کو کلیئر کرتا جاؤں. عمران خان صاحب کا بیانیہ جو ہے وہ اسلامی ٹچ دو یا اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کرو, یہ بیانیہ بنتا ہے جو انہوں نے لابنگ فرم ہائر کی ہوئی ہیں, اور وہ یورپ میں بنائے یا امریکہ میں بنا کے اس کو دیتے ہیں, اور موصوف اس پہ بولتے ہیں. اب آ جائیں, کیونکہ وہ بول رہے ہیں, میں اس پہ بات کر لیتا ہوں. مجھے بڑا کلیئر ہے کہ ان کا کوئی اصولی موقف نہیں ہے جو ابھی آپ کے لیکن آپ کا تو اصولی موقف ہے, آپ کا تو اصولی موقف ہے نا سر. آپ لوگ اپنی بات کریں, آپ لابنگ فرم سے بنوا لیجئے بیانیہ, جس طرح سے پراپر کرواتے ہیں, آپ اپنی بات کیجئے. وہ تو چلے کر رہے ہیں, وہ بھگت بھی رہے ہیں, وہ جیل میں بھی ہیں, وہ جو مقدمے بھی ہیں. اچھا, اگر ماریا مجھے کہنے کی اتنی اجازت دے دیں کہ کیا میرے سے بھی یہ آپ توقع رکھتے ہیں کہ ہم اسی طرح کا جھوٹ بولیں جس طرح کا آج کے لوگ بول کے بیانیہ بنا رہے ہیں؟ مجھے یہ بتائیں کہ ایک طرف آپ مذاکرات کی بات کرتے ہیں ان لوگوں سے جن کو آپ کہتے تھے کرپٹ ہیں, اور جن کو آپ کہتے تھے یہ فارم 47 کی پیداوار حکومت ہے, آج انہی کے پاؤں پڑے ہوئے ہیں. اور دوسرا مجھے یہ بتائیں کہ آپ تیسری طرف یہ کہہ رہے ہیں کہ 16 دسمبر کو سول نافرمانی کی تحریک چلائیں گے. اور یہ سول نافرمانی کی تحریک کیوں؟ آپ نے ایک سوال کیا تھا کہ باہر سے لوگ جو پیسہ بھیجیں گے کیا ہنڈی کے ذریعے بھیجیں یا غیر قانونی طور پہ بھیجیں, یہ آپ سوال کر رہی تھی. مگر بات یہ ہے کہ یہ تو 2014 میں بھی عمران خان کہہ چکے ہیں سول نافرمانی کا, اس وقت بھی کہہ چکے ہیں کہ ہنڈی کے ذریعے پیسہ بھیجے جائے. اس وقت کون سا 9-10 مئی ہوا تھا, اس وقت کون سا 8 فروری کے بالکل یہ غلط طرز عمل ہے, نہیں کرنا چاہیے ہے. جو قوموں کی اپنی ایک سٹرکچرل اور میکنزم ہوتا ہے ان کو سیاست میں سے باہر رکھنا چاہیے. لیکن سوال میرا سر وہی ہے, وہ جھوٹ بول رہے ہیں, ان کا بیانیہ غلط ہے, وہ ریاست کے ساتھ جو کر رہے ہیں اس کو ایک طرف رکھ کے آپ اپنا سچ, جس میں آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ 4 لوگ جب تک نہیں جائیں گے سہولت کاری ختم نہیں ہوگی, یہ پی ایم ایل این نہیں بات کر پا رہی, آپ کرتے ہیں, اور کوئی نہیں بات کر رہا ہے. دیکھیں ماریا, میں یہ بات کر رہا ہوں کہ بدقسمتی ہے کہ دونوں سائیڈ سے مکمل سچ نہیں بولا جا رہا, اور دونوں سائیڈ بینیفیشری ہیں. دونوں سائیڈ جو ہیں اگر پاکستان کو اس گرداب سے نکالنا چاہتی ہیں تو پھر مکمل سچ بولنا ہوگا. آپ جب سوال کرتی ہیں نا کہ نواز شریف صاحب کیوں نہیں بولتے, نواز شریف صاحب اسی وجہ سے نہیں بولتے کہ جب تک مکمل سچ نہ بولا جائے, جب تک مکمل احتساب نہ کیا جائے, جب تک جس سے جو غلطیاں ہوئی ہیں اس کا اعتراف کر کے آگے نہیں بڑھے گا,
تو کوئی قوم کا فرد یقین نہیں کرے گا. اب بات یہ ہے جاوید لطیف صاحب پیش نہیں کرے گا آپ کو سیاسی طور پہ یہ بیانیہ لیڈ کرنا ہوتا ہے. آپ نے ماضی میں کیا, ووٹ کو عزت دے اور وہ کامیاب ہوا. اس وقت اس سیاسی بیانیے کو آپ لیڈ کریں گے تو پھر یہ عمل میں آئے گا. ایسے خود تو کوئی پلیٹ پہ رکھ کے آپ کو سارا انصاف نہیں دے گا نا, یا آپ کے لیے رستہ نہیں بنائے گا. یہ آپ کو لگتا ہے کہ بنا دے گا تو ہمیں ضرورت نہیں کرنے کی ہے. نہیں ماریا, آپ درست بات کرتی ہیں کہ کوئی پلیٹ میں رکھ کے نہیں دے گا, مگر مجھے یہ بتائیں کہ جن لوگوں نے آئین قانون کی بالادستی کے لیے ایک اصولی جدوجہد کی, تحریک چلائی, ان کا حشر کیا ہوا؟ آج بھی حشر ہو رہا ہے. اور کیا نواز شریف نے اصولی موقف کے لیے بے شمار دفعہ تکلیفیں سہیں, اور آج بھی اگر یہ کہا جائے کہ وہ بینیفیشری ہیں اس نظام کے, تو اس سے بڑا ظلم زیادتی اس کے ساتھ اور کیا کی جا سکتی ہے؟ کہ میں یہ کہتا ہوں, آپ جو سوال مجھ سے بار بار کر رہی ہیں کہ کوئی پلیٹ میں رکھ کے نہیں دے گا, تو مجھے اپنی ریاست سے, اپنے ریاستی اداروں سے تو کم از کم یہ توقع ہونی چاہیے. جو کہتے ہیں کہ ہم اے پولیٹیکل ہو گئے, وہ اے پولیٹیکل ہو گئے ہیں, تو کم از کم ایک شخص کو آپ چارج شیٹ کر رہے ہیں, ایک شخص کو آپ کٹہرے میں کھڑا کیا ہوا ہے, مگر اس کے ساتھ جو کنیکشن ہے, جن کا جو جڑے ہوئے ہیں اس منصوبہ سازی میں, اس سازش میں, آپ ان کو بھی کم از کم کٹہرے میں لے آئیں, تاکہ کم از کم ایک کیس تو ہم دیکھیں کہ وہ بالکل آنیسٹلی اور میرٹ پہ اس کا فیصلہ ہوا ہے, تاکہ قوم میں ہوپ آئے اور ہم آگے بڑھ سکیں. لطیف صاحب, آخری سوال میرا سیگمنٹ کو سمیٹنے سے پہلے, یہ جو سویلینز کا ملٹری کورٹ کے اندر ہم نے دیکھا کیسز ٹرائی کرنے کا سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا ہے, اس پہ کامنٹ کر دیجئے, ہونا چاہیے یہ؟ اور کیا عمران خان صاحب کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہیں نہ کہیں کہ بھئی کوئی خدشہ ہے کہ ملٹری کورٹ میں وہ ٹرائی نہ ہونا چاہیے, اس پہ کیا سمجھتے ہیں آپ؟ ماریا مجھے یہ بتائیں, اور یہ بھی بطور پاکستانی کے میں سوال کر رہا ہوں آپ سے بھی, اور خود بھی پاکستانی ہونے کے ناطے یہ سوال کرنے کی جسارت کر رہا ہوں آپ سے, مجھے یہ بتا دیں کہ پاکستان کے اندر اگر ایٹمی تنصیبات پہ یا دفاعی تنصیبات پہ کوئی حملہ کرتا ہے تو اس کا ٹرائل کہاں ہوتا ہے؟ نمبر 1. اور اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ دہشت گرد کہا جاتا ہے یا نہیں؟ اس کو پاکستان دشمن کہا جاتا ہے یا نہیں؟ اور 18 ماہ نہیں ہوئے یقیناً, بلکہ 18 ماہ ہو گئے ہیں, تو ریاست بھیک مانگ رہی ہے کہ میرے پہ حملہ کرنے والوں کو آپ نے کٹہرے میں کیوں نہیں کھڑا کیا؟ 18 ماہ سے ریاست بھیک مانگ رہی ہے, میرے ساتھ انصاف کیا جائے. اور آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ عالمی دباؤ ہے, عالمی قوتیں خوش ہیں یا نہیں, پاکستان کے اندر سہولت کاری کس قدر ہے یا نہیں. آپ بار بار اس کو 26 ایک سویلین حکمران کا کیس, میں صرف اصولی طور پہ آپ کی پوزیشن جاننا چاہ رہی ہوں, جانا چاہیے؟ میں وہی, جب آپ کے اداروں کے اندر سے 9-10 مئی کرنے والوں کو گڈ ٹو سی یو کہا جائے گا, تو پھر مجھے یہ بتائیں کہ ریاست کیا کرے گی, یا میری اور آپ کی خواہش کیا ہوگی؟ آپ کوئی اور کوئی چارہ نہیں ہے ملٹری کورٹ میں جانے کے علاوہ, یہ سمجھ مطلب ٹھیک ہوگا اگر ایسا ہوگا؟ پھر اگر کوئی اور چارہ ہوتا تو 18 ماہ کے اندر انصاف ریاست کو مل چکا ہوتا. مگر مجھے یہ بتائیں کہ اس وقت جب گڈ ٹو سی یو کہا جا رہا تھا, اس وقت آپ کو, مجھے, ریاست کے دیگر اداروں کو کھڑا ہونا چاہیے تھا. ٹھیک ہے, آپ سمجھتے ہیں اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے؟ چارہ نہیں. بہت شکریہ جاوید صاحب, وقت میرے پاس تھوڑا مختصر پہ جائیں گے, جب واپس آئیں گے. غزہ اس وقت صحافیوں کا قبرستان ہے, پوری دنیا یہ جانتی ہے, لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ غزہ کے بعد دوسرا ایسا کون سا ملک ہے جہاں پہ صحافیوں کے لیے مشکل ہے اس وقت کام کرنا؟ وہ ملک ہے پاکستان. بریک کے بعد پہ بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے. بیک. رپورٹرز وداؤٹ بارڈر کی سالانہ رپورٹ منظر عام پہ آئی ہے, اور اس کے مطابق 2024 میں دنیا بھر میں 54 صحافیوں کو اپنے کام کے دوران یا اپنے پیشے کی وجہ سے قتل کیا گیا. RSF کی رپورٹ کے مطابق فلسطین صحافیوں کے لیے سب سے خطرناک ملک ہے, جہاں گزشتہ 5 سالوں میں کسی بھی دوسرے ملک کے مقابلے میں زیادہ اموات ریکارڈ کی گئی ہیں. RSF کی رپورٹ کے مطابق ایشیا صحافیوں کے لیے دوسرا خطرناک خطہ ہے, جہاں صحافیوں کی سب سے زیادہ اموات پاکستان میں ہوئی ہیں. کیا بریک ڈاؤن ہے اس کا جی؟ فلسطین میں 16 صحافی, پاکستان میں 7 صحافی, بنگلہ دیش میں 5 صحافی, میکسیکو, سوڈان, میانمار, لبنان, اس میں کتنے صحافی ان کو مارا گیا, اس کی یہ تفصیل آپ کے سامنے آ رہی ہے. پاکستان میں صحافیوں کے لیے سب سے زیادہ خطرناک ایریا کون سا ہے جی؟ سندھ.
21 صحافیوں پر حملے سندھ میں رپورٹ ہوئے ہیں. پھر پنجاب ہے جہاں پہ 13 حملے. اسلام آباد شہر میں ہی خالی 12 ایسے حملے رپورٹ ہوئے ہیں. اور کے پی اور بلوچستان کے نمبرز بھی آپ کے سامنے ہیں. اور اس کی سب سے بڑی مثال ارشد شریف کیس ہے، جس میں پاکستان میں ابھی تک ارشد شریف کے کیس کے حوالے سے کوئی پیش رفت نہیں ہوئی ہے. سب سے زیادہ پرومیننٹ پرولیفک جرنلسٹ پاکستان کا، اس کو مار دیا گیا اور اس کی کیس کی پیش رفت سنیلز پیس پہ ہو رہی ہے. 9 دسمبر کو ارشد شریف قتل سے متعلق کیس کی سماعت جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 7 رکنی آئینی بینچ نے کی. کیس کی سماعت کے دوران ایڈیشنل اٹارنی جنرل عامر رحمان نے آئینی بینچ کو بتایا کہ حکومت پاکستان اور کینیا کی حکومت کے مابین معاہدہ تیار کر لیا گیا ہے. معاہدے پر کل دستخط ہو جائیں گے. ایڈیشنل اٹارنی جنرل عامر رحمان نے عدالت کو بتایا کہ رپورٹ داخل نہیں کر سکا، جس پر عدالت نے رپورٹ جمع کرانے کا حکم دے کر سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی. یہ ہے وہ ملک جہاں پہ ارشد شریف نے زندگی گزاری، جہاں پہ اس نے اپنی صحافت کی اور جہاں پر اس کا سب کچھ ہے. ایک اور ملک جہاں پہ اس کو مارا جاتا ہے، جہاں اس نے صرف چند ہفتے گزارے، وہاں پر انصاف کا معیار دیکھیے اور تیزی دیکھیے، اور پاکستان میں تیزی دیکھیے. کینیا نے ارشد کی جو ہلاکت تھی، جو اس کی شہادت تھی، اس کو غیر قانونی قرار دے کر ان کے اہل خانہ کو 17 لاکھ روپے کی زر تلافی ادا کرنے کا حکم دیا تھا. اور یہ فیصلہ کب آیا تھا؟ 21 مہینے کے اندر اندر اس کیس کا فیصلہ وہاں پر آ گیا تھا. پاکستانی عدالتوں سے فیصلہ کب آئے گا یہ کہنا بہت مشکل ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ.